माली जमानत दें फिर जहां जाना है जाएं। वफाकी काबीना की ज़ैली कमेटी नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने के लिए अपनी शर्त पर कायम। बैरून मुल्क जाने से पहले 7 अरब रुपए के इंडेमनिटी बॉन्ड देना होंगे। माली जमानत के बाद 4 हफ्ते के लिए एक बार नवाज शरीफ बाहर जा सकेंगे। नवाज शरीफ के बाहर जाने पर एक तूफान शुरू हुआ है। इमरान खान को इस तूफान को काबू करना पड़ेगा। सरबराह काफ लीग चौधरी शुजात हुसैन की गुफ्तगू, वजीर आजम को मशवरा भी दिया। कहा ऐसे लोगों की मत सुने जो मींगे डाल रहे हैं। अपने माथे पर ना धुलने वाला कलंक का टीका ना लगाएं। जमीयत उलमा इस्लाम का प्लान ए खत्म, अब शुरू प्लान बी पर अमल दरामद। टेंट उखड़ गए, दरियां लपेट ली गईं। अब मुजाहिरीन सड़कों पर होंगे, अहम शाहराहें ब्लॉक की जाएंगी। मौलाना अताउर रहमान कहते हैं अब गली कूचों को बंद किया जाएगा। कल पेशावर और रावलपिंडी के दरमियान GT रोड ब्लॉक करने की धमकी। बलूचिस्तान में मौलाना के प्लान बी पर अमल हो गया। कोयटा से कराची कौमी शाहराह को खुजदार के मुकाम से बंद किया गया। चमन में जुट के मुकाम पर रुकावट डाल दी गई। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 26 नंबर चुंगी पर एहतजाज किया जाएगा। इस्लामाबाद की शाहराहें बंद करने पर एक्शन होगा। वजारत दाखिला मुतहर्रिक, मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर पुलिस को कार्रवाई की हिदायत कर दी। वजीर आला पंजाब ने हंगामी इजलास बुला लिया। सड़कों पर ट्रैफिक बहाली के लिए हिकमत अमली तय की जाएगी। आलमी अदालत के फैसले पर अमल से मुतालिक बड़ी पेशरफ्त। कुलभूषण को अपील का हक देने के लिए आर्मी एक्ट में तरमीम की जाएगी। हुकूमत ने मुसविदा तैयार कर लिया। कुलभूषण को हाई कोर्ट में अपील का हक मिलेगा। पाकिस्तान में तैनात ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर जेफरी शॉ की GHQ आमद। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। बामी दिलचस्पी के अमूर समेत इलाकाई सिक्योरिटी पर भी बातचीत की गई। ये मुसलसल जदोजहद है, इसमें मेरे ऑफिस से भी, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से भी पाकिस्तान ने अपनी इकोनॉमी को स्टेबलाइज कर लिया। मैं अपनी इकोनॉमिक टीम को मुबारक देता हूं कि उन्होंने रुपए को स्टेबलाइज किया। दिन रात की जद्दोजहद से मुल्की मुआशी हालत बेहतर हो गई। रुपए की कदर मुस्तहकम हो चुकी। गैर मुल्की सरमायाकारी आ रही है। टायर तैयारी मंसूबे की तकरीब से वजीर आजम का खिताब। कहा एक्सपोर्ट बढ़ने से महंगाई कम होगी। स्टॉक मार्केट में बेहतरी आ रही है। वजीर आला सिंध ने विफाक के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर दिया। सूबों के लिए मजीद इख्तियारात मांग लिए। कराची को इजाफी पानी फराहम किया जाए। शहर में मजीद तरक्याती काम करने का अज़्म। गवर्नर सिंध को आइन पढ़ने का मशवरा भी दे डाला। कराची एयरफोर्स म्यूजियम में पाक भारत मार्के की नुमाइश। भारतीय पायलट अभिनंदन का मुजस्मा, वर्दी, तबाहशुदा तैयारे के टुकड़े और दीगर सामान रखा गया है। कारनामा अंजाम देने वाले शाहीनों की मालूमात भी नुमाइश का हिस्सा है। म्यूनिसिपल और टाउन कमेटियों ने आंखें बंद कर ली। अवाम का आला हुक्काम से नोटिस का मुतालबा। कराची वालों कर लो तैयारी। जुमे से मौसम सरमा की पहली बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर दी। बलूचिस्तान के रास्ते नया सिस्टम मुल्क में दाखिल हो रहा है। ठंडी हवाओं से सर्दी बढ़ने का भी इम्कान। अस्सलामुअलैकुम। आज 6 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस अहम खबर से। यहाँ आपको बताएं कि हुकूमत नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने के लिए अपनी शराइत पर कायम। वफाकी वजीर कानून फरूक नसीब ने ज़ैली कमेटी इजलास के बाद बता दिया और बताया गया कि नवाज शरीफ 1 माह के लिए बैरून मुल्क जा सकते हैं, लेकिन रवानगी से पहले उन्हें 7 अरब रुपए के इंडेमनिटी बॉन्ड्स जमा कराना होंगे। हुकूमत आज अपना तहरीरी फैसला जारी कर देगी, जिसके बाद जाना या ना जाना उनकी मर्जी होगी। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के पास एक एप्लीकेशन आई शहबाज शरीफ साहब की। शरीफ मेडिकल सिटी की एक डिटेल्ड मेडिकल रिपोर्ट भी उसके साथ लगी हुई थी। जो मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो एक एडवर्स
کرٹیکل میڈیکل کنڈیشن ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو 4 ہفتے کے لیے ایک ون ٹائم پرمیشن دی جائے فار ٹریول ابراڈ اپنی میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے. اینڈ دس از سبجیکٹ ٹو نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب سبمٹنگ این انڈیمنیٹی بانڈ ٹو دا ٹیون آف 7.5 بلین روپیز کے, اور سبجیکٹ ٹو دیٹ وہ انڈیمنیٹی بانڈ اگر دے دیتے ہیں ٹو دا سیٹسفیکشن آف ایڈیشنل سیکرٹری آف دا منسٹری آف انٹیریئر, ہی میں پروسیڈ. پنجاب میڈیکل بورڈ تو اس نے اپنی ایک رپورٹ دی اور اس نے شریف میڈیکل سٹی کی جو میڈیکل رپورٹ تھی اس سے ایگری بھی کیا, اور یہ بھی اس میں لکھا کہ ان کی بڑی کرٹیکل میڈیکل کنڈیشن ہے. دیکھیے ہم بیل بانڈ تو مانگ ہی نہیں رہے ہیں, ہم تو انڈیمنیٹی بانڈ مانگ رہے ہیں. نمبر 1 تو ایک تو یہ بیل بانڈ نہیں ہے, دس از این انڈیمنیٹی بانڈ, کیونکہ بیل کی پاور تو صحیح کہتے ہیں عدالت کے پاس ہے, تو بیل تو عدالت دیتی ہے. اور انڈیمنیٹی بانڈ کے لیے یہ سیکشن 3 ہے, سب سیکشن 2 ہے جو 1981 کا قانون ہے. اس میں یہ ہے کہ جب بھی ای سی ایل میں کسی کو ڈالا جائے تو پھر فیڈرل گورنمنٹ کے پاس وہ ریپرزنٹیشن ہوتی ہے. تو یہ جو اپلیکیشن تھی شہباز شریف صاحب کی, دراصل یہ وہ ریپرزنٹیشن ہے جس کے اندر کلیئرٹی سے یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی آرڈر فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پاس کر سکتا ہے which it deems fit. حکومت نے نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت تو دے دی, لیکن شرائط اب بھی برقرار ہیں. اس حوالے سے مزید جانیں گے آج نیوز کے نمائندے عدیل سرفراز سے. بالکل جی عدیل, کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس, اپڈیٹ کیجئے. جی بالکل, 2 روز کی طویل بیٹھک کے بعد, طویل مشاورت کے بعد بالآخر آج وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو نام نکلوانے کی اجازت تو دی جائے گی, لیکن وہ اجازت مشروط ہوگی. 7 ارب روپے کے بانڈز جمع کروانا ہوں گے یا نواز شریف یا پھر ان کے چھوٹے بھائی شہباز شریف کو. اسی صورت میں نواز شریف بیرون ملک جا سکیں گے اور ان کا نام بھی ای سی ایل سے نکال دیا جائے گا. اور دوسری جو اہم بات ہے اس پریس کانفرنس میں جو آج فروغ نسیم نے کی ہے, اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ نواز شریف کو صرف 1 ماہ یعنی 4 ہفتوں کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت ہوگی, اور وہ ان 4 ماہ میں صرف 1 بار بیرون ملک جا سکیں گے, جس کی جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ ان کو 7 ارب روپے کے شورٹی بانڈز جمع کروانے ہوں گے. آج فروغ نسیم کی جو زیر صدارت اہم اجلاس بھی ہوا ہے جو وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی ہے, اس کا گزشتہ روز سے یہ اجلاس کا سلسلہ جاری ہے. کل بھی 3 مرتبہ یہ اجلاس ہوا اور آج بھی صبح ان کا ایک مشاورتی اجلاس ہوا, اور اس کے بعد ایک مختصر وقفے کے بعد ایک اور مشاورتی اجلاس ہوا جس میں ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے جو سیکشن آفیسر ہیں وہ بھی پیش ہوئے ہیں. وہ انہوں نے بھی اپنی آراء کا اظہار کیا ہے, جس کے بعد بالآخر جو ذیلی کمیٹی ہے وہ اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ نواز شریف کو بیرون ملک جانے کی اجازت تو دی جائے گی, لیکن اس کے لیے جو شورٹی بانڈ کی شرط ہے وہ اب بھی قائم ہے. گزشتہ روز جو وکیل تھے نواز شریف کی جانب سے پیش ہوئے تھے بیرسٹر منور اقبال دگل اور ان کے ساتھی اعظم تارڑ جو کہ عطا تارڑ جو کہ نمائندے ہیں شہباز شریف کے, انہوں نے باضابطہ طور پر آگاہ کیا تھا اس ذیلی کمیٹی کو ہم کسی بھی صورت میں کسی بھی طرح کی کوئی یقین دہانی یا شورٹی دینے کو تیار نہیں ہے. اور آج بھی جو طریقے سے یہ معاملہ اب ڈیڈ لاک کا شکار ہے, تو آگے کیا آپ کو کنڈیشن لگ رہی ہے, کیونکہ نون لیگ بھی اپنے سٹانس پر بالکل اسٹیٹک ہے. جی ہماری جو بات ہوئی ہے نون لیگ کے ذرائع سے اب سے کچھ دیر قبل, انہوں نے بھی واضح طور پر یہ بات کی ہے کہ ہم انتظار میں تھے کہ کیا حکومت فیصلہ کرتی ہے اور فروغ نسیم اپنی جو ذیلی کمیٹی ہے اس میں کیا جو سفارشات ہیں وہ تیار کرتے ہیں. اور اب چونکہ مسلم لیگ نون کو بھی آگاہ کر دیا گیا ہے, جو پریس کانفرنس کی گئی ہے اور اس میں جو شرائط تاحال برقرار رکھی گئی ہیں اس پر مسلم لیگ نون بھی مشاورت کر رہی ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ہمارے پاس مختلف آپشنز ہیں, ان میں سے ایک آپشن جو ہے جو زیر غور آ رہا ہے وہ عدالت سے رجوع کرنے کا آ رہا ہے. دوسری جانب اب سے کچھ دیر قبل حسین نواز شریف جو کہ نواز شریف کے صاحبزادے ہیں, انہوں نے بھی ایک ٹویٹ میں یہ کہا ہے کہ یہ ایک غیر مناسب قسم کی پیشکش ہے اور ڈیلینگ ٹیکٹکس ہیں. پہلے بھی 2 ہفتے مزید لٹکا دیے گئے ہیں نواز شریف کو بیرون ملک جانے کے لیے, ان کی راہ میں رکاوٹ ڈالی گئی ہے اور اب بھی مزید اس طرح کے ڈیلینگ ٹیکٹکس کو اپنایا جا رہا ہے. بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ نون لیگ کسی بھی طرح کی یقین دہانی یا شورٹی دینے کو تیار نہیں ہے, جیسا کہ آج ان کے وکیل جو پیش ہوئے تھے آئے تھے یہاں پر ذیلی کمیٹی کے اندر, انہوں نے ان کو ایک بار پھر آج مطلع کیا ہے کہ ہم کسی بھی طرح کی شورٹی دینے کو تیار نہیں ہے.
दूसरी जानिब जो मरियम औरंगजेब हैं जो कि तर्जुमान है मुस्लिम लीग नून की, उनकी भी इसी तरह की आरा है। अब देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून अब आइंदा क्या लाए अमल तरतीब देती है, क्योंकि हुकूमत ने तो अपने तमाम जो कार्ड्स हैं वो शो कर दिए हैं। गुज़िश्ता 2 रोज पर मुश्तमिल ये मुशावरती अमल बिल आखिर खत्म हो गया है, लेकिन मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात अभी भी बरकरार नजर आती हैं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया अदील सरफराज, आप हमारे साथ मौजूद थे। और नाज़रीन, इस वक्त एडवोकेट खुर्रम अब्बास माहिर क़याती उमूर ने भी हमें ज्वाइन किया। खुर्रम साहब, ये फरमाइएगा, नवाज शरीफ की इस वक्त तमाम मनकूला और गैर मनकूला जायदाद और अकाउंट्स का क्या स्टेटस? इस वक्त यकीनी तौर से वो फ्रीज होंगे, और अगर ऐसे में इंडेमनिटी बॉन्ड वो भी 7 अरब का, तो ये कौन से अकाउंट्स को ऑपरेट करके ये जो है जमानत दी जा सकती है? जरा इसके ऊपर हमें बता दीजिएगा। लेकिन जो आपने बात ये भी सवाल पूछा है, ये एक क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है, जिसका जवाब इस फैक्ट का जो आंसर है उसका स्टेट ऑफ फैक्ट है वो खुर्रम साहब, आप हमारे साथ लाइन पे ही रहिएगा, आपकी आवाज हम तक सही नहीं पहुंच पा रही, एक बार फिर हम आपसे राब्ता करेंगे। इस दौरान आपको बताते चले नाज़रीन कि आज काबीना की ज़ैली कमेटी की तवील मुशावरत के बाद जो प्रेस ब्रीफिंग थी उसमें एक बार फिर ये कहा गया कि नवाज शरीफ की तबीयत इस वक्त वाकई काफी खराब है, लेकिन उनको जो 4 हफ्तों के लिए बाहर जाने की और एक बार बाहर जाने की इजाजत दी गई है वो इस वक्त कंडीशनड है, और वो मशरूत है इंडेमनिटी बॉन्ड से, 7 अरब रुपए के इंडेमनिटी बॉन्ड से। इससे पहले बेल बॉन्ड के हवाले से बात की जा रही थी, लेकिन नून लीग का ये कहना था जब अदालतों में जमानतें दी जा चुकी हैं, मचल के जमा कराए जा चुके हैं, तो फिर हुकूमत जो है वो किसी तौर से बेल बॉन्ड्स वगैरह या श्योरिटी बॉन्ड्स नहीं ले सकती। ये एक लीगल क्वेश्चन था जो इस वक्त आड़े आ रहा था, और आज डॉक्टर फरूक नसीम जो कि इस वक्त उन्होंने कहा कि ये हम इंडेमनिटी बॉन्ड क्लेम कर रहे हैं। ये बॉन्ड क्या है एक बार फिर हम जानेंगे एडवोकेट खुर्रम अब्बास साहब से। जी फरमाइएगा। जी, इंडेमनिटी बॉन्ड जो है ये बेसिकली जो बेल बॉन्ड होता है उससे मुख्तलिफ होता है। बेल बॉन्ड कोर्ट का ऑर्डर होता है जो एक तीसरे फरीक से लिया जाता है, और वो आमतौर पर जो भी रकम इन्वॉल्व होती है क्राइम में उससे बहुत छोटी फ्रैक्शन होती है और किसी तीसरे शख्स से गारंटी ली जाती है। अच्छा, लेकिन जो इंडेमनिटी बॉन्ड है वो एक किस्म का कॉन्ट्रैक्ट है, वो कोर्ट का ऑर्डर नहीं है, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है जो गवर्नमेंट और एग्जीक्यूटिव कंट्रोल लिस्ट से निकालने के लिए उस फरीक के साथ गवर्नमेंट करती है। इस कॉन्ट्रैक्ट के नतीजे में जो इंडेमनिटी होती है वो भी यूं समझिए कि कोर्ट वाली भी एक गारंटी ही है, ये भी एक गारंटी की ही एक। तो ऐसे में ये कौन से, क्योंकि इस वक्त उनके अकाउंट तो फ्रीज है ना, उनकी मनकुला और गैर मनकुला जायदाद, तो ये क्या उनके पेंशन अकाउंट से, ये पेंशन अकाउंट से जाएगा, कहां से जाएगा? देखिए, मसला ये है कि जो आपने सवाल पूछा है, दिस इज ए क्वेश्चन ऑफ फैक्ट, इट कैन बी बेटर आंसर्ड बाय द फैमिली ऑफ मिस्टर नवाज शरीफ। या ये नवाज शरीफ साहब इसका सही जवाब दे सकते हैं, या शहबाज शरीफ साहब दे सकते हैं कि उन्होंने इंडेमनिटी अब किस प्रॉपर्टी को गवर्नमेंट के आगे इंडेमनिटी बॉन्ड में लिखना है। ठीक है। अच्छा सर, जिस तरीके से आप इस इंडेमनिटी बॉन्ड के हवाले से बता रहे हैं, तो बताइए, जाहिर सी बात है कॉन्ट्रैक्ट है तो रिटर्न में भी होगा, तो उसकी फिर क्या कंडीशंस होती हैं कि अगर आपने कोई प्रॉपर्टी शो कर ही दी है और फिर आप इन कंडीशंस को मानते हैं, तो किस तरीके से इसका प्रोसेस होता है फिर, कि अगर वो नहीं आते हैं या फिर उनकी कंडीशन से फिरते हैं तो क्या होता है फिर इस सूरत में? देखिए, जो इंडेमनिटी बॉन्ड होती है इसके बहुत सारे तरीके होते हैं। यूं भी होता है कि कई दफा इसमें बैंक गारंटीज शामिल की जाती हैं और बैंक में उतनी अमाउंट डलवाना होती है। कई दफा ये होता है कि जितनी प्रॉपर्टीज होती हैं उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सरेंडर करने होते हैं, ताकि अगर किसी तरह से जो शराइत हैं उनकी ब्रीच हो जाए तो वो फौरी तौर पर उस प्रॉपर्टी को बेचकर या उस अकाउंट से अमाउंट को रियलाइज कर लेते हैं। जो अदालत बेल बॉन्ड लेती है वो भी एक तरह की गारंटी है, मगर उसकी शराइत इंतहाई नर्म होती हैं। उनमें ये होता है कि अगर 1 करोड़ रुपया क्राइम में इन्वॉल्व है तो 20-30 लाख रुपए का बॉन्ड भरा जाता है, वो भी एक तीसरा शख्स। लेकिन खुर्रम साहब, यहाँ पर अमाउंट है 7 अरब रुपए, 7 अरब रुपए। अब ये बताइए, हुकूमत ने तो बॉल जो है वो नून लीग के कोर्ट में फेंक दी है। नून लीग अगर इसको एक्सेप्ट नहीं करती है तो फिर क्या होगा? क्या वो कोर्ट ऑफ लॉ जा सकते हैं इसके अगेंस्ट? बज़ाहिर तो ये महसूस होता है कि ये वो वाली शर्त है जो हमारे यहाँ उर्दू में एक मकूला मशहूर है, कब नौमन तेल होगा। तो ये तो उस तरह की शर्त महसूस होती है। इस शर्त को पूरा कर पाएंगे या नहीं और किस तरह से कर पाएंगे, इट इज एन अपहिल टास्क फॉर शरीफ फैमिली।
اور اگر وہ شرط یہ پوری نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی یہ ایکٹ کنٹرول لسٹ سے نام نہیں نکل سکے گا. تو یہ ایک پریکٹیکل ڈیفیکلٹیز ہیں جو بعد میں ان کے لیے پیدا ہوں گی. لیکن جو انڈیمنٹی بانڈ ہے یہ بہت سخت کنڈیشن ہے. اس میں تو جو ساری اماؤنٹ ہوتی ہے اس کی گارنٹی دینا ہوتی ہے, اور وہ گارنٹی بھی فوٹو کاپیز آف ٹائٹل ڈیڈز نہیں ہوتی, یا اس میں بینک اکاؤنٹ کی اپنی ڈیٹیلز نہیں دینی ہوتی. ماہر قانون و مالیاتی امور اس وقت آج نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. خرم عباس صاحب, آپ کا شکریہ آج کے لیے وقت کے لیے. ہمیں جوائن کیا اس وقت مسلم لیگ نون کے رہنما نے محمد زبیر صاحب نے. بہت شکریہ سر, آپ نے آج نیوز کے لیے وقت نکالا. سر, اب جو کنڈیشن آ گئی ہے وہ انڈیمنٹی بانڈ کی کنڈیشن آ گئی ہے, کیا کہنا ہے اس پہ نون لیگ کا؟ دیکھیں ابھی فیصلہ ہوگا, لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو ہم نے کل پرنسپل اسٹینڈ لیا تھا, آج ہمارا فیصلہ وہی رہے گا, کیونکہ کل اور آج کی آفر میں کوئی ایسا خاص فرق نہیں ہے. جی اچھا, یہ کل کی اور آج کی آفر میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, لیکن آج جو بات کی جا رہی ہے وہ ایک ہیوج اماؤنٹ ہے, 7 ارب روپے کا. ایسے میں میاں صاحب کی جو جائیدادیں ہیں جو اس وقت منقولہ اور غیر منقولہ سب فریز ہوئی ہوئی ہیں, تو کوئی راستہ ہے؟ آپ اس وقت رہنما نون لیگ محمد زبیر صاحب ہم سے بات کر رہے تھے, ٹیلی فون رابطہ منقطع ہوا, اور ایک بار پھر عدیل سرفراز کی جانب جائیں گے. عدیل سرفراز, یہ جو بات کی جا رہی ہے انڈیمنٹی بانڈ اور وہ بھی 7 ارب روپے کا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بات چیت ہو رہی ہے اس حوالے سے, نون لیگ کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا یا نہیں ہوگا؟